45 साल से रुका काम मोहसिन स्पीड ने कर दिखाया। बहावलपुर डिवीजन के किसानों के लिए तारीख साफ दिन। काश्तकारों की 1978 से रुकी अलॉटमेंट रिलीज करने का तारीखी ऐलान। बेजमीन काश्तकारों में 3,44,000 एकड़ अराजी तकसीम होगी। 27,000 किसान 12.5 एकड़ अराजी के मालिक बनेंगे। वजीर आला का अराजी अलॉटमेंट तकरीब से खिताब। कहा कि आज का दिन बहावलपुर डिवीजन के लिए अहम दिन है। किसानों में बजरिया कुरान अंदाज़ी अलॉटमेंट होगी। आज का दिन चोलिस्तान के वासियों के लिए यादगार दिन है। चोलिस्तान के हजारों खानदानों को रोजगार मैसर होगा। वज़ीर आला की स्क्रूटनी में आने वाले किसानों को पेशगी मुबारकबाद। कहा कि कामयाब काश्तकारों को अलॉटमेंट के कागजात देंगे। अराजी के अलॉटमेंट के लिए बहुत मामूली से रेट रखे गए हैं। चोलिस्तान के सुनहरे रेगजारों में अब होगी हरियाली। वीरान जमीन होगी सरसब्ज़ो शादाब। किसानों को बिलातातुल नहरी पानी भी मैसर होगा। किसानों को जमीन में 5 साल की लीज दी जाएगी। चोलिस्तान के वासियों ने वजीर आला पंजाब मोहसिन नकवी को मसीहा करार दे दिया। 3,44,000 एकड़ अराजी के अलॉटमेंट के ऐलान पर चोलिस्तानी खुशी से निहाल। कहा आज हमारी ईद अलॉटमेंट से हमारे अधूरे ख्वाब मुकम्मल होंगे। निगरान वजीर आला को सलाम पेश, दुआएं दी। खुशी से माल मनी भूख मार रहा, बहुत खुशी से बच्चे खुश हैं। अल्लाह पाक दे दे रकबे असी बहुत खुश हो। सदे गायन भेड़ां बकरियां बच्चे ने बेचारे भा के खास न खुश रह से। बहुत बड़ी तब्दीली है, हम इसमें बहुत खुश हैं और बहुत खुश हैं। ऐसा तो हम किसी हुकूमत ने हमारे साथ अच्छा ही नहीं की। हम इनके शुक्रगुजार हैं और इंशाअल्लाह ये हो गया तो हम याद करेंगे। और ये सब चोलिस्तानी आपके शुक्रगुजार हैं। आप भी हमें बता रहे हैं आगे भी जो आएगा इंशाअल्लाह रिजल्ट हमारा हमें बड़ी खुशी होगी। अल्लाह पंजतन पाक सारी पाक अपना पंजाब हुकूमत को आबाद रखे और मौसम नकवी साहब को आबाद रखे कि नौ यंग बंदे जो सारे बूढ़े बाबे बड़े खुशहाल हैं कि मोए जिंदा थी गए। क्या मुद्दत तो बाद अलॉटमेंट थी भी अगे सारे डारे बाबे को थी गरीब लोगों को असा गरीब लोग से असाई आज से बिल्कुल वस पे सारे प्यो डारे खुश हैं असाई खुश हैं। अल्लाह मौसम नकवी साहब को आबाद रखे कि चोलिस्तान को आबाद किए सारे बूढ़ा माँ प्यो सारे खुश हैं कि अलॉटमेंट सारे गरीब लोगों को थी। स्मोक के तदारुक के लिए निजी स्कूलों की ट्रांसपोर्ट पॉलिसी तब्दील। 60% बच्चों को ट्रांसपोर्ट मुहैया करना लाजिम करार दे दिया गया। पॉलिसी के तहत प्राइवेट स्कूलों को हर सूरत अपनी बसें खरीदना होंगी। खिलाफ वर्जी करने पर मुतल्लिका स्कूल्स के खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। जनूबी पंजाब में ट्रैफिक सिग्नल्स गैर फॉल। मुल्तान और बहावलपुर के अहम शाहराहों पर ट्रैफिक सिग्नल्स खराब। स्कूल के औकात कार में ट्रैफिक ब्लॉक रहना मामूल। ट्रैफिक सिग्नल्स ना होने से ट्रैफिक हादसात में भी इजाफा। रहीम यार खान में डीसी ऑफिस चौक, यूनिलीवर पुल और खानपुर अड्डे पर कायम ट्रैफिक सिग्नल्स गैर फॉल। शहरियों का फौरी तौर पर ट्रैफिक सिग्नल्स के निजाम को फॉल करने का मुतालबा। मैं इधर यूनिवर्सिटी चौक से खड़ा तो ये जो इशारे हैं ये बिल्कुल बंद हैं। इनकी वजह को ट्रैफिक के जितने मसाइल खड़े थे ना वो पुलिस वाले खड़े हैं उनका इशारा कोई देता ही नहीं। जी सर, मैं आपसे ये गुजारिश करना चाहता हूँ कि ये जो रोड पे इतनी रेडियाँ वगैरह खड़ी हैं इनको हटाया जाए ताकि एक्सीडेंट कम हो। और ये जो सिग्नल हैं ये काम ही नहीं कर रहे। पूरे बहावलपुर में ही ऐसा है। यहाँ पर बहावलपुर में कहीं भी इशारे नहीं चल रहे हैं जिसकी वजह से हादसा बहुत हो रहे हैं। और क्या कहते हैं रेडियो वाले यहाँ पर आकर खड़े हो जाते हैं जिसकी वजह से हादसात में और भी ज्यादा इजाफा होता है और रोड ब्लॉक हो जाता है। मुल्तान में नाकिस ट्रांसपोर्ट की भरमार। इंतजामिया शहर में दौड़ती बगैर फिटनेस गाड़ियों को कंट्रोल करने में नाकाम। नाकिस ट्रांसपोर्ट कंट्रोल करने के लिए मुल्तान डिवीजन में सिर्फ एक मोटर व्हीकल एग्जामिनर अमले की कमी से स्मोक का बायस बनने वाली गाड़ियों के खिलाफ कार्रवाई में मुश्किलात का सामना। जनूबी पंजाब के बड़े शहरों को तजावुजात से छुटकारा न मिल सका। सड़कें सुकड़ गईं, बाजार तंग हो गए। मुल्तान, सरगोदा, मुजफ्फरगढ़ और मियांवाली में जगह जगह गैर कानूनी पार्किंग स्टैंड कायम। ट्रैफिक जाम रहना मामूल बन गया। शहरियों का गुजरना भी मुश्किल।
کمشنر ملتان کا تجاوزات مافیا کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی کا حکم، دوران کارروائی نشتر اسپتال اور جنرل بس اسٹینڈ کے گیس تجاوزات کو ہٹا لیا گیا۔ یہ ناجائز تجاوزات کی وجہ سے بہت سارے جو مین چوک چوراہے ہیں، یہ بہت زیادہ سکولز اور کالجز کے اسٹوڈنٹس کو بہت زیادہ پریشانی ہوتی ہے۔ اسکول کے ٹائم بہت زیادہ پریشانی ہوتی ہے، رکشے وغیرہ، ریڑیاں وغیرہ سب چیزیں، مطلب بچوں کو آنے جانے میں لے جانے میں مسئلہ ہوتا ہے۔ ان کی وجہ سے کافی ٹریفک میں ڈسٹربنس ہوتی ہے، اسٹوڈنٹ کو کافی دیر بعد گھر پہنچنے میں مشکل ہوتی ہے، کافی دیر بعد پہنچتے ہیں وہ گھر۔ سردی آتے ہی شہریوں کو سوئی گیس کی لوڈ شیڈنگ کا مسئلہ ستانے لگا۔ ملتان میں گھنٹوں گیس لوڈ شیڈنگ اور کم پریشر سے شہری پریشان، بل ادا کرنے کے باوجود مہنگی LPG خریدنے پر مجبور۔ جتوئی میں لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ 18 گھنٹے تک پہنچ گیا۔ شہری کہتے ہیں ناشتے اور کھانا پکانے کے اوقات میں گیس نہیں آتی۔ جبری ضلع بدری نامنظور، صادق آباد میں میپکو ملازمین کی کام چھوڑ ہڑتال، 5 سب ڈویژن کے تمام ورکرز نے دھرنا دے دیا۔ چیئرمین یونین کا کہنا ہے اسٹاف کی شدید کمی کے باعث ہماری ریکوری 100% تھی، ملازمین کا احتساب بند اور ٹرانسفرز کو واپس لیا جائے۔ خانوال میں 300 لائن مینز کے تبادلے پر وابدہ ہائیڈرو الیکٹرک ورکرز سراپا احتجاج، تبادلے واپس لینے کا مطالبہ کر دیا۔ جہانیہ کے تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال میں مریضوں کو طبی سہولیات نہ مل سکیں، میڈیکل سٹاف اور ڈاکٹرز کی کمی کی وجہ سے علاج کے لیے آنے والے مریضوں اور شہریوں کو پریشانی کا سامنا، عرصہ دراز سے اسپتال میں خالی سیٹوں پر عملہ تعینات ہی نہ ہو سکا۔ میاں والی کے کسان کھاد کی عدم فراہمی سے پریشان، ڈپٹی کمشنر کسانوں کو کھاد کی فراہمی کے لیے نکل پڑے۔ زائد نرخ پر کھاد فروخت کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کی جا رہی ہے، وارننگ کے بعد دکانیں سیل، FIR بھی درج کرائی جا رہی ہے۔ ڈسٹرکٹ الیکشن کمشنر ملتان 1 غلام عباس انتقال کر گئے۔ غلام عباس کا حرکت قلب بند ہونے کے باعث انتقال ہوا، گزشتہ 2 روز سے شدید علیل تھے۔ جمہوریت میں شکایت کرنا ہر ایک کا حق ہے، عام انتخابات 8 فروری کو ہی ہوں گے۔ نگران وفاقی وزیر مرتضیٰ سولنگی کی میڈیا سے گفتگو، کہتے ہیں افواہ ساز باز نہیں آئیں گی، الیکشن کمیشن کی مالی، انتظامی اور سیکیورٹی کی تمام ضروریات پوری کریں گے۔ ملتان سے تحریک انصاف کے سابق MP جاوید اختر انصاری نون لیگ میں شامل، شاہ محمود قریشی کے مقابلے میں الیکشن لڑنے کا اعلان کر دیا۔ روہی سے گفتگو میں کہا، 9 مئی کے واقعے سے دل برداشتہ ہوا، نون لیگ میں غیر مشروط طور پر شامل ہوا ہوں۔ اور عام انتخابات کی تیاریوں میں خواتین سیاسی رہنما بھی سرگرم، سابق ممبر قومی اسمبلی پیپلز پارٹی بیگم بیلم حسین کھرل کی روہی سے گفتگو، کہتی ہیں عام انتخابات کے لیے پیپلز پارٹی کے ورکرز تیار ہیں، خواتین بھی انتخابات میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہی ہیں۔